Sorry ass DJ. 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 मुझे तो लगता है आज के दिन को लकी दिन कहना चाहिए, क्योंकि इतने टाइम के बाद तुम सब लोग एक साथ डिनर कर रहे हो। वरना कोई कॉलेज तो कोई अपने ऑफिस चला जाता है। कभी किसी ने ये नहीं सोचा कि मैं घर पे अकेला क्या करता हूँ, मैं इस घर में कैसे गुजार रहा हूँ ज़िंदगी। इस घर में कैद होकर रह गया हूँ। जहाँ मेरे इस नल्ले हस्बैंड को मेरी कोई कदर नहीं है, वहाँ मेरे इन नालायक बच्चों को भी मेरी कोई कदर नहीं है। कभी नहीं पूछा कि डैड आपकी लाइफ कैसे जा रही है, आप इस घर के अंदर बाउंड होकर कैसे रह रहे हैं। एक जेल की तरह ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। ना तुम लोग मेरे पास बैठते हो, ना मुझसे बात करते हो, और ना मेरी बात सुनते हो। तुम लोगों के पास तो मेरे लिए टाइम ही नहीं है। तुम सब लोग कितने चेंज हो गए हो। सब लोग सिर्फ पैसे के पीछे, अपने काम के पीछे लग गए हैं। मेरी तो किसी को परवाह ही नहीं है, मेरे हस्बैंड को भी नहीं और उनके बच्चों को भी नहीं। अरे पापा, ये डैड को आधी रात को क्या हो गया है? तुम्हारे डैड के अंदर आई थिंक आधी रात को मंजुलिका की आत्मा आ गई है, और मैं तो कुछ भी नहीं बोलूँगा। डैड तो आज बहुत ज़्यादा गुस्से में लग रहे हैं, लगता है कुछ होने वाला है। मैं तो कब से यही देख रहा हूँ। जूनी, तुमने कुछ बोला क्या? बताओ मुझे। मेरे प्यारे पतिदेव, मैं कहाँ कुछ बोलता हूँ। मैं पागल थोड़ी हूँ कि तुम्हारे आगे कुछ बोलूँगा। ये बात अच्छी है। तुम्हें मेरे आगे आवाज़ उठाने का हक नहीं है। तुम मेरे आगे कुछ ना ही बोलो तो अच्छा है। आज जो कुछ हो रहा है तुम्हारी वजह से हो रहा है। हाँ ठीक है, तभी तो मैं चुप करके बैठा हूँ। और मैं भी नहीं चाहता कि रूम में जाते ही तुम मुझे ढोल की तरह पीट डालो, मेरी तशरीफ़ को ढोल समझकर बजा डालो। मैं तो तुमसे बहुत ज़्यादा डरता हूँ। तुम्हारे गुस्से से मैं बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हूँ। तुम्हारे अंदर जब आत्मा आती है ना, तो मुझसे पता नहीं कौन कौन से तांडव करवाती है। गुड। और बात तो असल में मुझे इस जेके से करनी है। ये जो ड्रामे कर रहा है, अब इस घर में ये ड्रामे और नहीं चलेंगे। कौन से ड्रामे डैड? और आपके और पापा की लड़ाई के बीच में मैं कहाँ से आ गया हूँ? आप मुझसे अब क्या चाहते हैं? चाहता तो मैं कुछ नहीं हूँ, सिर्फ एक छोटी सी तो ख्वाहिश है, तुम शादी कर लो। मैं तो ये भी फोर्स नहीं कर रहा कि किसी लड़की से ही करो, किसी लड़के से कर लो, पर शादी कर लो। घर में मेरे अलावा भी कोई और आए जिससे मैं अपने दिल की बात शेयर कर पाऊँ, जिसको मैं सब कुछ समझा पाऊँ। वरना तुम सब लोग तो अपने अपने काम में चले जाते हो। कभी मेरे बारे में तुम लोगों ने सोचा ही नहीं कि मैं घर में कैसे रहता हूँ। कोई आएगा, मुझे थोड़ी सी कंपनी मिल जाएगी। तो अब आप क्या चाहते हैं? आपकी कंपनी की वजह से मैं खुद को बाउंड कर लूँ? मैं पहले ही बता चुका हूँ कि मैं खुद को बाउंड नहीं करना चाहता। मैं किसी एक शख्स के साथ बंद कर नहीं रहना चाहता। और अगर बात रही कंपनी की, तो आप और ज़्यादा सर्वेंट रख लें, हम सर्वेंट्स की अमाउंट बढ़ा देते हैं। वाह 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 मेरे पुत्र, वाह वाह वाह। मैंने तो कभी नहीं कहा था कि ना तुम सर्वेंट रख लो, सर्वेंट्स की अमाउंट बढ़ा लो, उनके वर्कर ज़्यादा कर लो। मैंने तो कभी ऐसा कुछ नहीं बोला। मैं डैड बनकर तुम्हारी तरबियत करता रहा, तुम्हारे कच्चे निकरे तक धोता रहा, तुम्हें अपने हाथ से खाना खिलाता रहा, यहाँ तक कि तुम्हारा सुसु तक धोता रहा। मैंने तो कभी नहीं कहा। क्यों? क्योंकि मेरी कमी कोई वर्कर पूरी नहीं कर सकता,
इसी तरह एक बहू की या एक घर में एक पर्सन की, फैमिली मेंबर की कमी सर्वेंट्स पूरी नहीं करते, और तुम्हें शादी करनी होगी। ये मेरी तुम्हारे से लास्ट वार्निंग है। डैड, बस बहुत हो गया। मैं और कोई बात नहीं सुनूंगा। जब मैंने कह दिया कि मुझे शादी नहीं करनी तो नहीं करनी। मैं अपनी प्ले बॉय वाली लाइफ में बहुत खुश हूँ, और मुझे अब खाना भी नहीं खाना। जा रहा हूँ मैं यहाँ से। और मैं भी तुम्हारा डैड हूँ जेके। शादी तुम क्या, तुम्हारा बाप भी करेगा। और एक वीक, जस्ट एक वीक का टाइम दे रहा हूँ। इसके बाद मैं किसी अपने पसंद के लड़के या लड़की से तुम्हारी शादी करवा दूंगा, और तुम्हारी एक भी नहीं चलेगी। जीनू, आई थिंक वो चला गया है। ओह, शुक्रिया पति दी मुझे बताने के लिए, वरना मुझे तो नजर आ ही नहीं रहा था। वो चला गया है, पर उसके पास कान है। वो मेरी आवाज़ दूर तक सुन सकता है, आपकी तरह बहरा नहीं है। अरे जीनू, तुम उसका गुस्सा मुझ पे क्यों उतार रहे हो? तुम पे ना उतारूं तो किस पे उतारूं? ये तुम्हारा ही किया धरा है। तुम्हारी वजह से ही ऐसी औलाद मुझे मिली है। जैसा निकम्मा बाप, वैसी उसकी निकम्मी और गंदी औलाद। मैं तो तंग आ गया हूँ तुम सबसे। मैनेजर डिपार्टमेंट से सारी की सारी फाइल्स मंगवाओ। मैं भी चेक करूं आजकल हमारे मैनेजर डिपार्टमेंट में क्या कुछ चल रहा है। सुन रही हो तुम? और ये बंद करो, किस तरह की हरकतें कर रही हो। अपनी हरकतें और चाल बेहतर करो। ये ऑफिस है और यहाँ पर सिर्फ ऑफिशियल वर्क होता है। सबकी सब फाइल्स चाहिए अभी के अभी। हो यंजन, तुम कितने फनी हो। सच में मुझे तो इतनी हंसी आ रही है। अगर मैं फनी हूँ तो तुम भी तो बहुत खूबसूरत हो, बहुत सुंदर। ऐसे लगता है दुनिया की खूबसूरती एक तरफ और तुम्हारी खूबसूरती एक तरफ। मैं तो तुम्हारी खूबसूरती शब्दों में बयान भी नहीं कर सकता। ये मिस्टर किम किसके साथ इतना हंस हंस के बातें कर रहा है? ये ठीक नहीं कर रहा। ओ योंजन, तुम कितने ज़्यादा फनी हो। मैं इतना भी ज़्यादा सुंदर नहीं हूँ जितनी तुम तारीफ कर रहे हो। तुम खुद भी तो खूबसूरत हो। क्या सच में मैं तुम्हें खूबसूरत लगता हूँ? थैंक यू सो मच ते। ये यहाँ पर क्या चल रहा है? और मिस्टर किम, रूम में आओ अभी के अभी। ओह, ये आदमी, ये गंदा आदमी तो एक दिन मुझे हार्ट अटैक दिलवा के रहेगा। एकदम से डरा दिया। ऐसे कोई कोई किसी को बुलाता है जिस तरह इसने मुझे बुलाया है? डर गया मैं तो। हाँ, हमारे सर हैं ही ऐसे, किसी को भी डरा सकते हैं। इनके डराने का तरीका ही बिल्कुल अलग है, बिल्कुल मुनफरिद। ओह यार, तुम यहाँ पर कैसे काम कर लेते हो? मुझसे तो हो ही नहीं रहा। पता नहीं कब जान छूटेगी यहाँ से। मजबूरी है, करना पड़ता है। गरीब बंदा हूँ, घर चलाने के लिए काम करना पड़ता है, और जहाँ भी जाऊँगा कोई बॉस तो मिलेगा, तो इसी को बर्दाश्त कर लेता हूँ। तुम्हारी हिम्मत है यार जो तुम उसको बर्दाश्त कर लेते हो, वरना मुझसे तो बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। इतना अजीब इंसान है वो। हाँ यार, बस बर्दाश्त करना पड़ता है। पर मुझे तुमसे बात करके बहुत अच्छा लगता है। क्या तुम मेरे साथ किसी दिन डिनर पे या कॉफ़ी पे चलोगे? डिनर और कॉफ़ी पे? ज़रूर, श्योर, हम जल्दी जाएंगे। पर अभी मुझे उस खड़ूस बॉस के पास जाना है, वरना पता नहीं कितना हंगामा करेगा। ठीक है, बाद में मिलते हैं। ये लड़का दिन ब दिन अपने लिए मुश्किलात बढ़ाता जा रहा है। देखो तो सही, उस वर्कर के साथ किस तरह हंस हंस के बातें कर रहा था, और जब मुझसे बात करता है तो ऐसा लगता है मुंह से आग उगल रहा हो। मुझे लेकर इतनी नफरत, और बाकी सबके साथ इतना पोलाइट, इतना हम्बल, और मेरे सामने इतना एटीट्यूड। इसमें
یہ خود کے لیے ٹھیک نہیں کر رہا. پتہ نہیں مجھے بھی کیا ہو رہا ہے. جب سے یہ میری لائف میں آیا ہے میری لائف میں بے سکونی سی ہو گئی ہے. مجھے کچھ بھی اچھا فیل نہیں ہو رہا. گڈ مارننگ مسٹر جان. اینڈ آپ نے مجھے بلایا تھا؟ مسٹر کیم، یہ بھی تم باہر کیا کر رہے تھے؟ او باہر؟ میں تو کچھ بھی نہیں کر رہا تھا. اوہ ہاں، یاد آیا. باہر تو بھنڈارا لگا ہوا تھا تو میں بھی لائن میں لگ گیا بھنڈارا کھانے کے لیے، اور کافی ٹیسٹی بھنڈارا بنا تھا. تمہیں مذاق سوچ رہا ہے؟ میں مذاق کر رہا ہوں. ارے نہیں مسٹر جان، میں سیریس ہوں. ظاہر سی بات ہے، آپ کے پاس تو بٹن جیسی آنکھیں ہیں تو نظر آ رہا ہوگا کہ یہ آفس ہے، اور آفس میں صرف ایک کام ہوتا ہے، اور وہ ہوتا ہے آفس کا کام کرنا، جو میں کر رہا تھا. اوہ، تو ایک ورکر کے ساتھ ہنس ہنس کے بات کرنا تمہارا کام ہے؟ آف کورس، مجھے اس آفس میں کام کرنا ہے تو مجھے یہاں پہ لوگوں سے دوستی کرنی پڑے گی. اگر مجھے اس آفس میں ایڈجسٹ کرنا ہے تو مجھے سب کو اپنا فرینڈ بنانا پڑے گا. سب کے ساتھ ملوں گا، جلوں گا، تبھی تو میں ان سب کا فرینڈ بن پاؤں گا. اور اگر میں فرینڈ نہیں بن پاؤں گا تو پھر بہت ٹف ہو جائے گا اس آفس میں کام کرنا. تو مجھے سب سے فرینڈ شپ کرنی پڑے گی. اوہو، تو تمہیں کس نے اجازت دی کہ تم یہاں پہ فرینڈ شپ کرو؟ تم آفس میں صرف مجھ سے بات کرو گے، صرف مجھ سے. تمہارا جو بھی کام ہوگا مجھ سے ریلیٹڈ ہوگا. میرے علاوہ اس آفس میں نہ تو تم کسی کے پاس جاؤ گے اور نہ ہی تم کسی سے بات کرو گے. اور انفیکٹ ان شارٹ ورڈز میں تمہیں بتا دوں، اس آفس میں تم آکسیجن بھی مجھ سے پوچھ کر لو گے. مجھ سے پوچھے بنا تم کوئی کام نہیں کرو گے، اور کسی میل یا فیمیل اسٹاف کے پاس تو بالکل بھی نہیں جاؤ گے. کیوں مسٹر جان؟ میں آپ کا سلیو نہیں ہوں، ایک ورکر ہوں. اور کانٹریکٹ پیپر میں ایسا کوئی بھی اسٹیٹمنٹ نہیں تھا جس میں لکھا ہو کہ مجھے آپ کا پابند بن کے رہنا ہے یا پھر مجھے آپ کی ہر بات ماننی ہے. کانٹریکٹ کے اکارڈنگ مجھے آپ کا دیا ہوا ہر کام کرنا ہے، جو کہ میں پورے طریقے سے اور اچھے سے کر رہا ہوں. میں آپ کا غلام نہیں ہوں جو ہر بات اس سے پوچھ کر کروں. آپ سے ہر بات پوچھنا میرے لیے لازمی نہیں ہے، سو مجھ پر حکم چلانے کی جرات بھی مت کیجیے گا. بہت زبان چلتی ہے تمہاری مسٹر کیم. اتنی ہی زبان چلاؤ جتنا بعد میں تم پچھتاؤ نا. یہ نہ ہو کہ جتنی تم زبان چلا رہے ہو تمہیں اتنا پچھتانا پڑے کہ تب تمہارے پاس معافی کے علاوہ کچھ نہ بچے. میں زبان نہیں چلا رہا مسٹر جان، میں جسٹ آپ کو ایک بات کلیئر کر کے بتا رہا ہوں کہ میں آپ کا ورکر ہوں. جس طرح آپ باقی ورکرز کو ٹریٹ کرتے ہیں مجھے بھی ویسا کریں. میں آپ کا پرسنل سلیو بالکل بھی نہیں ہوں. تم اس طرح نہیں مانو گے. لگتا ہے مجھے دوسرا راستہ اپنانا پڑے گا. تمہیں اپنا ریئل فیس دکھانا پڑے گا. تم ایسے تو ماننے والے نہیں، تو دکھا دیں. قیمتی ہوں کسی سے نہیں ڈرتا، اس کے دل میں کسی کے لیے کوئی ڈر نہیں ہے. مسٹر کیم، بہت ہوا. مسٹر جان، لاسٹ ٹائم میں آپ کو وارن کر رہا ہوں، میرے ساتھ اس طرح کا گندا کام کرنے کی کوشش بھی مت کیجیے گا. اور اگر آپ کے ذہن میں ایسی کوئی چیز آئے بھی تو اس تھپڑ کو یاد رکھ لیجیے گا. مجھے خود کو پروٹیکٹ کرنا آتا ہے، اور اپنی طرف بڑھنے والے ہر گندے ہاتھ کو توڑنا قیمتی ہوں بہت اچھے سے جانتا ہے. سو مجھ سے دور رہیے. اس 2 کے ورکر، اس غریب انسان اور نیچ انسان کی اتنی ہمت کہ اس نے جان جنگو کو تھپڑ مارا. اس کو نہیں چھوڑوں گا میں. جتنا ایٹیٹیوڈ اور جتنی آگ ہے اس کے اندر، جتنی مجھے دکھانا چاہتا ہے دکھا دے. اس کا یہ سب ایٹیٹیوڈ میں اپنے نیچے توڑ دوں گا. اپنے نیچے اس کو اپنا نام لے کر اسکریم کرنے پر مجبور کر دوں گا. اس کو میں اپنے لیے مون کرنے پر مجبور کر دوں گا.
اتنا تڑپاؤں گا، اس کو اتنا تڑپاؤں گا، اتنا شدت سے اپنا غصہ اس پہ اتاروں گا کہ یہ 2 مہینے کیا پورا سال بھی چلنے کے قابل نہیں رہے گا۔ اس کی وہ حالت کروں گا کہ ساری دنیا بھی اس پر ترس کرے گی۔ اس نے مجھ پر جان جنگکک پر ہاتھ اٹھایا ہے، اس کا یہی ہاتھ میں نے نوچ نہ ڈالا تو میرا نام بھی جان جنگکک نہیں۔ اس کو اپنے نیچے معافی مانگنے پر اور گڑ گڑانے پر مجبور نہ کر ڈالا تو میں بھی جان جنگکک نہیں۔ اس نے ابھی تک میرا کروئل سائڈ دیکھا نہیں، اس لیے یہ اتنی اکڑ دکھا رہا ہے۔ اس کو میں اپنا کروئل سائڈ بہت جلدی دکھا دوں گا۔ یار جہوب، تم نے ہم سب کو یہاں پر بلایا، سب ٹھیک تو ہے نا؟ ارے یار، تم نے کیوں یہاں بلایا ہے؟ میں اپنی نیند ضائع کر کے آیا ہوں، تمہاری وجہ سے میں نے اپنی نیند پوری نہیں کی۔ یہاں پر میری زندگی کی واٹ لگی پڑی ہے اور تمہیں نیند کی سوچ رہی ہے، ہاں؟ جہوب، تم اس کو چھوڑو، یہ تو اپنی عادت سے مجبور ہے۔ پتہ نہیں اس جیسے بلو سے میں نے محبت کیسے کر لی، پتہ نہیں میرا دل اسی پہ کیوں آیا، کیونکہ میں ہوں ہی اتنا خوبصورت کہ تمہارا دل بہک گیا۔ تم سب لوگ اپنی یہ باتیں چھوڑو، میں بتاتی ہوں کیا ہوا ہے۔ میں اس جہوب سے اتنے ٹائم سے کہہ رہی ہوں کہ شادی کر لو۔ میرے پیرنٹس مجھ پہ شادی کے لیے دباؤ ڈال رہے ہیں، اتنے زیادہ پریشرائزڈ کر رہے ہیں۔ اتنے ٹائم سے میں نے سب کچھ کنٹرول میں رکھا ہوا تھا، ان سب سے کہہ رہی تھی ویٹ کر لیں، پر وہ کتنا ویٹ کریں؟ پچھلے اتنے سال سے ہم ڈیٹ کر رہے ہیں، پر یہ اپنے گھر میں ہمارے لیے شادی کی بات کر ہی نہیں سکا، تو آئی تھنک مجھے کسی اور سے شادی کرنی ہی پڑے گی۔ ہاں تو آئیو، میں نے گھر پہ بات کی تھی، پر ڈیڈ نے کہا کہ جب تک ہیونگ کی شادی نہیں ہوگی وہ میری شادی کبھی نہیں کریں گے۔ لوگ کیا کہیں گے کہ ہیونگ بڑے ہو کر کنوارے ہیں اور میں چھوٹا ہو کر شادی کر لی، بس ہیونگ کی شادی کا ویٹ ہے۔ پر میں اب اور ویٹ نہیں کر سکتی۔ ہیونگ کو تمہاری شادی سے کیا لینا دینا؟ انہی کی وجہ سے تو سب کچھ ہو رہا ہے۔ وہ نہ کسی کو پسند کرتے ہیں اور نہ ہی ڈیڈ کے لائے ہوئے کسی رشتے کے لیے راضی ہوتے ہیں۔ مجھے غریب کو پھنسا کے رکھا ہے۔ ایک آئی ہوئی تھی جو مجھے ملی تھی، جس نے مجھے ایکسیپٹ کیا تھا، پر اب وہ بھی مجھے نہیں مل رہی۔ یہ سالے ہیونگ، تمہارے چکر میں بھی یہ ہیونگ اور میری طرف بھی ہیونگ، یہ سارے ہیونگ کب ہماری لائف سے جائیں گے؟ تمہاری ہیونگ کی وجہ سے تمہاری شادی نہیں ہو رہی اور جمین کی ہیونگ کی وجہ سے میری شادی نہیں ہو رہی۔ سالوں نے تو زندگی جھنڈ کر کے رکھ دی ہے، نہ خود کسی کو اپنا رہے ہیں نہ ہمیں کسی کا ہونے دے رہے ہیں۔ اس کی وجہ سے دیکھو میں بھی کنوارا بیٹھا ہوا ہوں کب سے۔ بلو، تمہاری اتنی ہمت، تم نے میرے ہیونگ کو گالی دی، تم نے ان کو سالا بولا؟ جمینا، تم غلط سمجھ رہے ہو، میں نے سالا تو اس کو اپنے رشتے کے ناطے بولا۔ کل کو جب تمہاری مجھ سے شادی ہو جائے گی تو وہ میرے سالا صاحب ہی تو ہو جائیں گے نا۔ تمہیں بہت اچھے سے سبق سکھاؤں گا من یونگی، میرے بلو، تمہیں اچھے سے میاؤں میاؤں کرواؤں گا۔ پر جہوب تم پریشان نہ ہو، ہم کوئی نہ کوئی راستہ نکال لیں گے۔ تم رونا بند کرو، تم اور آئیو ایک ہو کر رہو گے، اور یہ ہمارا تم سے پرومس ہے۔